बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ ज़ोहरान ममदानी इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ज़ोहरान ममदानी का डंका बज रहा है, तो मैंने भी सोचा इस पर बात करूं और ज़ोहरान ममदानी की जो असल हकायक हैं, जो असल उसकी जीत है, उसका राज क्या है, वो मैं दोस्तों के साथ शेयर करूं। इस वक्त सोशल मीडिया पर एक बात को बहुत ज़्यादा तकवीद मिली हुई है और वो ये है कि 26 अरबपतियों ने उसकी मुखालफत की और डोनाल्ड ट्रंप ने उसकी मुखालफत की, लेकिन यहाँ पर जिन 3 लोगों ने उसकी भरपूर हमायत की उसका भी आज मैं जिक्र करूँगा, जिस पे बात हमें करनी चाहिए। बरे-सगीर पाक व हिंद का इसकी जीत में एक बहुत बड़ा किरदार है और वो किरदार मैं आपके सामने रखूँगा इंशाल्लाह। इसके साथ-साथ हमें 27वीं तरमीम में थोड़ी-सी बात करनी है, वो मैं प्रोग्राम के एंड पे करूँगा और बड़ी अहम बात है और ये वो बात है कि जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत एक ऐसा इक़दाम करना चाहती थी, जिसकी उस वक़्त भी मैंने भरपूर हमायत की थी और आज की इस हुकूमत की भी मैं भरपूर हमायत करता हूँ। और मुझे अफ़सोस हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक नारे के साथ आई थी, लेकिन वो अपना ये जो मकसद था, जो इस वक़्त की हुकूमत 27वीं आईनी तरमीम में करने जा रही है, वो बदकिस्मती से नहीं कर पाए और वो पाकिस्तान की कौम की उमंगों के ऐन मुताबिक था और आज भी है। वो कौन-सा अहम इश्यू है, इस पे बात करनी है। अच्छा, हमदानी, देखिए हमदानी एक ऐसा नाम है जिसने इस वक़्त दुनिया को वरता हैरत में डाल दिया है। वरता हैरत का अल्फ़ाज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जैसी एक बड़ी शख्सियत ने उसकी मुखालफत की और नेतन्याहू जैसा एक ऐसा बदबख्त आदमी, उसने भी इसकी बड़ी भरपूर मुखालफत की। लेकिन बरे-सगीर पाक व हिंद में 2 ऐसे नाम हैं जो कि एक इस दुनिया से जा चुका और एक इस वक़्त शायद भारत की जेल में कैद है। वो 2 लोग लोग कौन से हैं और उनका इस जीत में आखिर इतना किरदार और इतनी अहमियत की बात मैं क्यों कर रहा हूँ? हाँ, वो 2 लोग हैं जिनमें एक शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो है और एक अरविंद केजरीवाल। अब आप कहेंगे कि यार ये अरविंद केजरीवाल का जो बात है ये कहाँ से आ गई? तो मैं आपको नथी करूँगा और मैं ज़ोहरान हमदानी की जो पूरी कैम्पेन है उसके साथ अरविंद केजरीवाल और शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो ताल्लुक है, वो पूरा आपको समझाऊँगा कि असल दर हकीकत इसकी जीत में इन 2 लोगों का किरदार क्या है। लेकिन सबसे बड़ा जो किरदार है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, डोनाल्ड ट्रंप का है। डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ ज़रूरत से ज़्यादा उसकी मुखालफत की और लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप की मुखालफत में ज़ोहरान ममदानी को आज न्यूयॉर्क का मेयर बना दिया, जो अमेरिका का इस वक्त दूसरा सबसे बड़ा शहर है, क्योंकि वाशिंगटन, ज़ाहिर बात है, मैं रकबे के लिहाज से बात नहीं कर रहा, मैं ताकत के ऐवानों के हिसाब से बात कर रहा हूँ कि वाशिंगटन इस वक्त उनका दारुल हकूमत है। तो न्यूयॉर्क अमेरिका का सबसे तरक्की याफ्ता शहर है और अमेरिका के क्या दुनिया के सबसे बड़े जो रईस हैं वो भी न्यूयॉर्क में रहाइश पजीर हैं। तो उसके हवाले से भी न्यूयॉर्क की जो अहमियत है वो पूरी दुनिया में मानी भी जाती है और देखी भी जाती है। डोनाल्ड ट्रंप जैसा सदर जो कि इस वक्त अमेरिका में मौजूद है, जब वो कहता है कि मैं तुम्हारे फंड्स रोक लूँगा और यहाँ तक कि लोगों को वार्न करता है कि अगर तुमने ममदानी को मुंतखब किया तो तुम अपनी तरक्की को रोकने की कोशिश करोगे और मैं भी भरपूर तो आप लोगों का जो फंड्स है वो रोक दूंगा। जब किसी भी शहर के या किसी भी सूबे के जो फंड्स हैं रोक दिए जाते हैं, जैसे कि इस दफ़ा पाकिस्तान के अंदर भी 27वीं आनी तरमीम में करने की कोशिश की जा रही है, इस पे भी बात करूंगा। तो लेकिन लोगों ने उसको मुस्बत लेने के बजाय उसको उसका नेगेटिव लिया और उन्होंने ये सोच लिया कि अगर एक इतना ताकतवर बंदा एक उस बंदे की मुखालफत कर रहा है जो कि एक तो मुसलमान है और पहली दफ़ा कोई बंदा जो है मुसलमान वो मेयर मुंतखब होने जा रहा है न्यूयॉर्क की अमेरिका के लोगों में, हमने ये बात तो देखी है कि अगर वो मुसलमानों को मारते हैं या दूसरे जो भी अपना अकलियतें होती हैं उनके साथ उनका अच्छा बिहेवियर नहीं होता, लेकिन कम से कम अपने मुल्क के अंदर, ये जो बात मैंने की आप उनके मुल्क से बाहर की बात की है, लेकिन कम से कम अपने मुल्क के अंदर, ये यूरोप में भी है कि कम से कम अपने मुल्क के अंदर वो अकलियतों का ख्याल भी रखते हैं और दुनिया को ये मैसेज भी देते हैं कि जनाब हम तो अकलियत के बिल्कुल साथ खड़े हैं। आपने देखा कि पूरी दुनिया में अमेरिका ने और यूरोप ने सबसे ज़्यादा मदद की है इसराइल की, लेकिन सबसे ज़्यादा मुजाहरे और सबसे ज़्यादा जो आवाज़ें उठी हैं वो भी अमेरिका और यूरोप से ही उठी हैं। डोनाल्ड ट्रंप जैसे बंदे ने जब ज़ोहरान ममदानी की मुखालफत की और एक ऐसा खबीस आदमी जिसका नाम नेतन्याहू है, जब उसने बहुत ज़्यादा मुखालफत की तो न्यूयॉर्क के लोगों ने यह फैसला कर लिया कि हम ज़ोहरान ममदानी के साथ हैं और उन्होंने एक बड़ी ताकत के साथ 50,000 यानी कि 54% फीसद के लगभग उन्होंने वोट हासिल किए और एक बड़ी जीत और एक बड़े मार्जिन के साथ उन्होंने साबका मेयर को भी शिकस्त किया। अच्छा, इन 2 लोगों के साथ-साथ जो बरे-सगीर पाक व इनके जो 2 लोग हैं उनका इसमें ताल्लुक है। ममदानी की जितनी भी कैंपेन थी उसमें जो उसका मेन नारा था रोटी, कपड़ा और मकान को लेकर,
اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو سہولتوں کی بات کی وہی سہولتیں جی جو دلی کے میئر نے دلی کے لوگوں کو پرووائڈ کی. اس نے کہا کہ بجلی کے جو بل ہیں وہ میں آپ کو تقریباً اتنے یونٹ تک معاف کر دوں گا, میں صحت کے شعبے میں آپ کو ٹوٹل فری جو ہے وہ آپ کے معاملات کروں گا. یعنی کہ ٹوٹل انہوں نے وہ پالیسیاں دی جو اروند کیجریوال اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کی تھی, اور انہی کو اس نے اپنا نعرہ بنایا, انہی کو اس نے کمپین بنایا. اور اس کا طریقہ کار جو تھا بالکل اروند کیجریوال کا تھا. جس طرح وہ سڑکوں پر آ کر کمپین کرتا ہے, جس طرح وہ لوگوں کو انگیج کرتا ہے, اسی طرح زہران ممدانی نے بھی کیا. اور آج وہ اقتدار کے ایوان میں بیٹھا اور ایک طاقتور ستون بن کے بیٹھا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو آنکھیں بھی دکھا رہا ہے. اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ جیسے شخص کے لیے بڑا یہ کہ اس وقت سکی کا عالم ہے, اور مجبوراً ڈونلڈ ٹرمپ اور ان 26 لوگوں کو اب آہستہ آہستہ اس کی حمایت کا اعلان کرنا پڑ رہا ہے. دبے لفظوں میں جو 26 ارب پتی ان میں سے 8 نے تو کم از کم 10 نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم ممدانی کے ساتھ ہر طرح کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہہ دیا کہ جناب میں کچھ نہ کچھ فنڈز تو ضرور دوں گا, کیونکہ نیو یارک میرا شہر ہے, نیو یارک آپ کا شہر ہے, لیکن وہاں پر اس وقت ایک مضبوط کینڈیڈیٹ موجود ہے اور آپ کو اس کی حمایت کرنا ہی ہوگی. 27ویں آئینی ترمیم کو لے کے بات کرتے ہیں. 27ویں آئینی ترمیم میں جو میں نے بات کی تھی کہ بڑی بدقسمتی رہی پاکستان تحریک انصاف کی, وہ ایک نصاب کا نعرہ لے کے آئے تھے, لیکن وہ ایک نصاب کا نعرہ بنانے میں یا اس قانون کو لاگو کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے. شاید اس وقت اس کے اندر جو سب سے بڑی رکاوٹ تھی وہ 18ویں ترمیم تھی. اور اب 18ویں ترمیم میں تھوڑی سی ترمیم کر کے جو نصاب کا معاملہ ہے, تعلیم کا معاملہ ہے, وہ اگر پورے ملک میں ایک کر دیا جاتا ہے تو ہر پاکستانی اس پہ خوش ہے اور حکومت کا ساتھ دے گا. اور 18ویں ترمیم کے اندر جو فنڈز کا کہا جا رہا ہے کہ جو فنڈز ہیں ان میں تھوڑی کٹوتی ہو جائے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر تھوڑی کٹوتی ہوتی ہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. صوبوں کو بڑا دل کرنا چاہیے, لیکن وہاں پر صحت کا جو معاملہ ہے, دیکھیں صحت کے معاملے پہ کوئی بھی صوبہ آپ کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرے گا. اور شاید آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو صحت کا شعبہ ہے وہ ہم کو نہیں دیا جائے گا, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ لاہور کے کسی ہسپتال میں جب کسی بھی مریض کا صحیح طرح سے علاج نہیں ہوتا تو جو برا بھلا یا جو لوگ گالی نکالتے ہیں وہ پنجاب حکومت کا اس وقت جو بھی سربراہ ہوتا ہے اس کو گالی نکالی جاتی ہے یا اس کو برا بھلا کہا جاتا ہے. لوگوں کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے کہ صحت کا شعبہ جو ہے وہ وفاق کے پاس تھا, لیکن 18ویں ترمیم کے بعد جیسے یہ صوبوں کے پاس آیا, ہم نے دیکھا ہے صوبہ پنجاب اور بالخصوص سندھ کے اندر تو ہم نے دیکھا ہے کہ صحت کی سہولیات جو ہیں وہ بہت بہت بہترین ہے اور لوگوں کو تقریباً وہ مفت فراہم کی جا رہی ہیں. اتنے بڑے آپریشن وہاں پر ہارٹ کے آپریشن ہو رہے ہیں, جگر ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے. دنیا کے اندر ایک جدید ہاسپٹل اس وقت مگوٹ کے اندر, کیا نام ہے ان کا شہر, وہاں پر موجود ہے. حالانکہ چھوٹا سا شہر ہے لیکن اتنا بڑا ٹیکنالوجی والا ہاسپٹل وہاں پر موجود ہے اور لوگ وہاں سے مستفید بھی ہو رہے ہیں. صحت کا شعبہ بالکل ختم نہیں کرنا چاہیے. چیف آف سول ڈیفنس کے نام سے ایک عہدہ جو ہے اس کو متعارف کروایا جا رہا ہے, چیف آف ڈیفنس سٹاف کے نام سے ایک عہدہ جو ہے وہ متعارف کروایا جا رہا ہے, یا کمانڈر ان چیف کے نام سے. تو اگر ایک کوئی شخص یا کوئی ایسا فوج کا مضبوط آدمی جو تمام جو فوج کے معاملات ہیں ان کو دیکھتا ہے, اور آرمی چیف کے ساتھ ساتھ ان کا یہ عہدہ بھی چلتا رہے گا, اگر اس طرح کو عہدہ ہے تو یہ دنیا میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھارت کے اندر اس وقت یہ عہدہ موجود ہے. وپن راوت کے بعد اس وقت انیل چوہان جو ان کے آرمی چیف بھی ہیں اور چیف آف ڈیفنس سٹاف بھی ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر پوری دنیا میں یا مختلف ممالک میں ایسے تجربات کیے گئے اور جس میں ان کو اگر کوئی کامیابی بھی مل رہی ہے یا وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کامیابی مل رہی ہے, ان کی کامیابی تو ہم نے نست و نابود کر دی تھی. آپ نے دیکھا کہ جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان نے کس طرح ان کو ناکو چنے چبوا دیے. لیکن ہمیں چلنا ہے اپنی پالیسی کے ساتھ. ہمیں صحت کا جو شعبہ ہے وہ بالکل ان کے پاس رہنا چاہیے, صوبوں کے پاس. تعلیم کا جو شعبہ ہے وہ بالکل واپس جانا چاہیے. پاپولیشن کا جو شعبہ ہے وہ بھی بالکل واپس جانا چاہیے. اور اگر صوبے اپنے حصے کا 10% یا 15% یا 20% تک بھی کٹوتی کرتے ہیں تو ان کو دے دینا چاہیے. اور اصل میں معاملہ جو ہے کہ صوبوں کے پاس جب سال ختم ہوتا ہے تو بہت زیادہ جو فنڈز ہیں وہ بچ جاتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بلدیاتی جو نظام ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن جب اگر پاکستان کے اندر بلدیاتی نظام ایک طاقت کے ساتھ وجود میں آ جائے گا تو آپ دیکھیے گا کہ صوبے اور زیادہ بہتر کریں گے اور صوبائی حکومتیں جو بھی ہوگی ان کو زیادہ عوام کے اندر پذیرائی بھی ملے گی اور وہ اپنے جو پیسہ ہے اس کو ایک بہترین طریقے سے جسٹ بھی کر سکتے ہیں. یہ ہے سب سے بڑی پرابلم جو وفاق سوچتا ہے کہ صوبوں کے پاس اتنا فنڈ موجود ہوتا ہے اور وفاق کے پاس تو فنڈز نہیں ہے. وفاق کے پاس بہت زیادہ فنڈ ہے لیکن وفاق پر بوجھ بھی بہت زیادہ ہے اور ہمیں بھی اس بات کو سمجھنا ہوگا.
میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو شیئر کریں جی۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم جی۔